नाज़िगिरा में एक ताजिर जो कि अक्सर कारोबार के लिए एक शहर से दूसरे शहर जाया करता था, आज भी वो अपने शहर से दूसरे शहर रवाना होने वाला था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको दौलत बहुत ज़्यादा अता कर रखी थी और उसकी वजह ये थी कि वो जब भी सौदा करता तो वो हमेशा शाम देरी से कर लेता, नाप तोल को पूरा करता, अच्छी चीज़ बताकर और बुरी चीज़ भी दिखाकर बेचता, कभी अपने ग्राहकों साथ या जिसके साथ भी तिजारत करता धोखा नहीं करता था। यही वजह थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईमानदारी की वजह से उसे बहुत नवाजा और फिर वो इससे भी बढ़कर अल्लाह की राह में खर्च करने वाला था, अपने अजीज़ों अकारिब का ख्याल रखने वाला था, अपने मिस्कीन लोगों और अपने मोहल्ले में गरीबों और शहर के अंदर मौजूद गरीबों का ख्याल रखने वाला था। यही वजह थी कि मालिक ने उसे इन लोगों के रोजगार का जरिया बना रखा था। आज ये शख्स जब शहर से बाहर तिजारत के लिए जा रहा था तो इसकी बेटी ने इसे खजूरें दी और कहा कि बाबा, सफर बहुत लंबा है, आपको जहां भूख लगे आप ये तनावुल फरमा लीजिएगा। इस शख्स ने वो खजूरें ली और सफर पर रवाना हो गया। सफर करते हुए जंगल से गुजरा, अपने मकाम पर पहुंचा, अपनी तिजारत के सामान को बेच दिया और नया सामान अपने ऊंटों पर लाद लिया कि अब उन्हें अपने शहर ले जाएगा, कि लोगों को बेचेगा और कुछ मुनाफा कमा लेगा। वापसी का सफर बहुत कठिन था क्योंकि अब रात हो चुकी थी और जंगल से गुजरना किसी सूरत भी महफूज नहीं था। लिहाजा इस शख्स ने अपने काफिले वालों से मुसाफत की कि हम सहरा के रास्ते चलते हैं, ये रास्ता कुछ लंबा जरूर होगा लेकिन ये महफूज रास्ता होगा। अब चलते चलते ये सहरा पहुंच चुके थे। इस सहरा के अंदर दूर दूर तक कहीं कोई आबादी नहीं थी, सिर्फ एक कुआं नजर आता था। इस शख्स ने अपने काफिले वालों से कहा कि अपने ऊंटों को पानी पिलाते हैं, कुछ देर आराम कर लेते हैं कि अभी तो ये कुआं नजर आता है, हमने पूरे सहरा का सफर करना है, मुमकिन है कि दोबारा कहीं पानी न मिले। लिहाजा काफिला वहां ठहरा। ये शख्स काफिले से अलग हुआ, अपनी बेटी की तरफ से दी गई खजूरों की पोटली पकड़ी और एक तरफ चलने लगा। चलते चलते ये कुएं के करीब पहुंचा और कुएं की दीवार पर बैठ गया, खजूरें खाने लगा और गुठलियां उसी कपड़े के अंदर जमा करने लगा। जब ये वहां से रुखसत होने लगा तो इसने आखिरी खजूर खाई। इसकी गुठली को कपड़े में डालने की बजाय इसने जोर से कुएं के अंदर फेंक दिया। इस गुठली के अंदर जाने से जैसे ही इसने देखा कुएं के पानी का रंग सुर्ख हो गया। यह क्या मामला था? इस शख्स के बाद इस गुठली को पानी के अंदर फेंकने के साथ क्या मामला पेश आया, आज की इस वीडियो में तफसीलात से इस पर बात की जाएगी और आपको उस शख्स का वाकया भी बताया जाएगा कि जो अपने दोस्त की कब्र खोद कर दौलत निकालना चाहता था, फिर उसके साथ क्या हुआ, ये तमाम तफसीलात आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। सो हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। उससे पहले अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड बटन पर क्लिक करके साथ मौजूद बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दें ताकि मजीद अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। नाज़िगिरा में जब इस शख्स ने देखा कि सुर्ख रंग का पानी अब कुएं में मौजूद है तो ये परेशान जरूर हुआ, लेकिन फिर ये सोचने लगा कि चूंकि सूरज गुरूब हो रहा है और सूरज के गुरूब होते हुए ये सुर्खी माइल हो जाता है, शायद इसी बाइस ये पानी का रंग इसे सुर्खी मालूम हो जाता है। ये कुएं से दूर हटा और अपने काफिले की तरफ वापस आने लगा। इसने देखा कि सहरा में एक जनाजा चल रहा है। ये शख्स बहुत परेशान हुआ कि इस सहरा में कोई आबादी नहीं, फिर ये जनाजा कैसे आ गया। ये शख्स जनाजे के साथ शरीक हो गया और चलने लगा। फिर पीछे मुड़कर देखा तो उसकी हैरत की इंतहा न रही कि इसके पीछे लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी, सिर्फ सर ही सर नजर आते थे। ये शख्स मजीद हैरान और परेशान भी हुआ, लेकिन इतनी देर में इमाम साहब आए, उन्होंने जनाजे के लिए तकबीर कही और सब लोग जनाजा पढ़ने लगे। ये शख्स भी जनाजे में शामिल हो गया। इसने नमाज़े जनाजा अदा की। अब जैसे ही पीछे घूम कर देखा तो वहां जनाजा था और ना ही वो लोग मौजूद थे। अचानक इसे आवाज आती है कि ए शख्स, तुम्हारी गुठली फेंकने से मेरा बेटा हलाक हो गया है, अब मुझे इसका कसास चाहिए और खून के बदले खून चाहिए। ये शख्स बहुत परेशान हुआ। इसने कहा कि मैंने ये गुठली फसेतन नहीं फेंकी और ना ही मुझे कुएं के अंदर
اندر تم اور تمہارا بیٹا نظر آئے۔ جن نے کہا لیکن تمہیں پھر بھی احتیاط برتنی چاہیے تھی۔ اس شخص نے کہا مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو۔ جن نے کہا مجھے تمہارے بیٹے کی جان کا بدلہ چاہیے۔ یہ شخص بہت زیادہ پریشان ہوا اور آخر یہ پایا کہ وہ جن اس کی جان لے گا۔ اس شخص نے جن سے یہ کہا کہ مجھ پر کچھ امانتیں ہیں، کچھ قرض ہیں، میں وہ واپس کر جاؤں تو اس کے بعد تم میری جان لے لینا۔ جن نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہیں 40 دن کا وقت دیتا ہوں۔ 40ویں دن کی شام اگر تم اسی مقام پر نہ لوٹے تو میں تمہارے خاندان کے کسی بھی شخص کو قتل کر دوں گا۔ اب جب یہ شخص اپنے گھر واپس آیا تو پریشان رہنے لگا، اتنا پریشان کہ اس نے پہلے ہی 10 دن میں جلد سے جلد تمام لوگوں کی امانتیں واپس کی، ان کا فرض ادا کر دیا۔ لیکن اب پریشانی مزید بڑھتی جا رہی تھی، کیونکہ جس مقصد کے لیے واپس آیا اس مقصد کو پورا کرنے کا وقت آ چکا تھا اور اب اسے واپس اسی جگہ پر جانا تھا۔ ایک روز یہ قبرستان کے قریب پہنچا تو وہاں پر صوفی بزرگ کو پایا۔ صوفی بزرگ نے اس کی شکل دیکھی تو کہا کہ تم جس بات کے لیے پریشان ہو رہے ہو اس سے مت ڈرو، موت کا وقت مقرر ہے، تم چاہو یا نہ چاہو موت اپنے مقررہ وقت پر ہی آئے گی، تو بہتر یہ ہے کہ تم اپنے ذمے تمام کاموں کو پورا کر لو، غریبوں کی امداد کرو، اپنے مسکین اور غریب رشتہ داروں کی مدد کرو اور اپنے تمام راز اپنے جانے سے پہلے اپنی بیوی کو بتا دو تاکہ وہ یہ جان رکھے کہ تم اپنے دل میں کیا چھپائے بیٹھے ہو۔ اس شخص نے اپنی بیٹی کی شادی کی، شہر کے تمام غریبوں اور مسکینوں میں اپنی دولت بانٹی اور جانے سے ٹھیک 8 دن پہلے اپنی بیوی کو تمام حال کہہ سنایا۔ وہ اس سے بہت رونے لگی، لیکن اس شخص نے کہا کہ اب میرے جانے کا وقت آن پہنچا ہے، وہ چاہتا ہے مجھے 8 دن کا سفر کر کے اس مقام پر پہنچنا ہے، اگر میں نہ پہنچا تو وہ شخص میرے خاندان کے کسی بھی ایک کو قتل کر دے گا۔ لہٰذا یہ شخص واپس صحرا میں پہنچا اور اسی کنویں کے قریب کھڑے ہو کر اس جن کو آواز دی۔ اس جن نے کہا کہ اے آدم ذات، تیرے وعدے کو وفا کرنے کی اس بہترین عادت نے مجھے تیرا گرویدہ بنا دیا۔ اگر تو چاہتا تو کبھی واپس نہ آتا، لیکن تو نے اپنے تمام فرائض سر انجام دیے اور اپنا وعدہ پورا کیا۔ جا، میں نے تجھے اپنے بیٹے کا قتل معاف کیا، تو اپنے گھر والوں کے پاس چلا جا۔ ناظرین میں ایک تو رد عمل تھا جو جن کی جانب سے سامنے آیا، اور جب اس شخص نے اپنے تمام فرائض کو اور اپنی تمام امانتوں کو واپس کیا، اپنا فرض اتار دیا، تو جن نے بھی اس کو معاف کر دیا۔ دوسری طرف ایک ایسا شخص تھا جو ہمیشہ اپنے ہاتھ پانی کے اندر ڈال کر رکھتا۔ لوگ اسے پوچھتے تو آخر معاملہ کیا ہے، وہ بتاتا کہ میں جب پانی سے ہاتھ نکالتا ہوں تو میرے ہاتھوں پر شدید قسم کی جلن ہوتی ہے۔ لوگوں نے وجہ پوچھی تو اس نے بتایا کہ میرے ایک دوست کو دولت کی وجہ سے گھیر رکھا ہے، وہ بہت امیر تھا، اس کے باوجود وہ لوگوں کا حق رکھ لیتا اور ان کے حصے کے پیسے اور رقم انہیں ادا نہیں کرتا تھا۔ آخرکار جب اس کا وقت قریب آیا تو اس نے کہا کہ جب میں مر جاؤں تو میرے ساتھ یہ دولت میری قبر میں رکھ دینا۔ میں نے اپنے دوست کو بہت سمجھانے کی کوشش کی لیکن وہ نہ مانا اور آخرکار میرا دوست اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ پھر میں نے اس کی وصیت کے مطابق اس کی قبر کے ساتھ ایک گڑھا کھودا اور وہ دولت اس کے اندر ڈال دی۔ کچھ عرصہ گزرا تو میرے دل میں لالچ پیدا ہوا کہ یہ تو مر چکا ہے، اب وہ پیسے اس کے کسی کام کے نہیں، کیوں نہ میں انہیں نکال کر استعمال کر لوں۔ لہٰذا میں نے اس گڈھے کو دوبارہ کھودا اور جیسے ہی اس دولت کو نکالنے کے لیے اپنے ہاتھ اندر ڈالے تو اندر سے ایک آگ آئی جس نے میرے دونوں ہاتھوں کو جلا دیا۔ اس کے بعد دنیا کا کوئی علاج، کوئی مرہم، کوئی دوا ایسی نہیں جو میں استعمال نہیں کر چکا ہوں، لیکن میرے ہاتھوں کی یہ جلن ختم نہیں ہوتی اور مجھے میرے لالچ کی سزا مل رہی ہے۔ میں یہ سوچتا ہوں کہ میں نے دنیا کا اتنا سا لالچ ملا اور مجھے اس کی اتنی سنگین سزا مل رہی ہے۔ وہ شخص جو قبر کے اندر ہے اور دولت کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا، اس کو کس قدر سنگین سزا مل رہی ہوگی۔ پیارے دوستو، اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے، آمین
अल्लाहुम आमीन। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको आज की हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को सवाब की नीयत से शेयर करें। और इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर दें। और मज़ीद इसी तरह की रोज़ की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।